बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज जिस वक्त पंजाब के साबिक वज़ीर आला मियां मंजूर अहमद भट्टू नवाज शरीफ से सियासत और शहबाज शरीफ से पंजाब की वजारत आला छोड़ने का कह रहे थे, ऐन उस वक्त सोशल मीडिया पर जनरल ज़ियाउल हक के दौरा पंजाब असेंबली की तस्वीर गर्दिश कर रही थी। तस्वीर में जनरल ज़ियाउल हक और इनके मुकर्रर करदा पंजाब के गवर्नर मखदूम सज्जाद कुरैशी के दरमियान मियां मंजूर भट्टू मौजूद हैं। दूसरी तस्वीर में नवाज शरीफ जनरल ज़ियाउल हक के साथ खड़े हैं और मियां मंजूर अहमद खान भट्टू मोहतरम हस्तियों का इस्तकबाल कर रहे हैं। ये तस्वीर सेनेटर मोहसिन लगारी, जो रिश्ते में साबिक सदर फारूक लगारी के भतीजे हैं, की तरफ से सोशल मीडिया पर जारी की गई है। असगर खान केस के हवाले से जारी बहस और ये चंद तस्वीरें 60 साल की प्रेम कथा बयान कर रही हैं कि यहाँ सियासत क्या है और सियासतदान क्या, जर्नैल क्या हैं और इनके हवारी कौन नहीं हुए। भुट्टो साहब जनरल अयूब की पनीरी में लगी एक बेल का फूल जो जनरल याहिया के हाथ से टूटकर अवामुन नास की झोली में जा गिरा। नवाज शरीफ जनरल ज़ियाउल हक की उम्र पाने वाले, उनका ज़हूर एक आमरीत में हुआ और दूसरी आमरीत में इनकी काया कलप हो गई। बाकी जो बचे हैं वो भी आमरीत की बाकियात ही हैं और कुछ नहीं। खा खुद को कुछ भी कहते फिरें, एक एक का नाम लेकर सियासत बल्कि अवामी मफाद की सियासत के नाम पर इनकी तरफ से की जाने वाली तमाम तर बदआमालियों के सारे फसाने सुनाए जा सकते हैं, मगर भैंस के आगे बीन क्या बजाना, क्योंकि बकौल गालिब शर्म यहाँ किसे आती है। अगर आती होती तो मंजूर भट्टू साहब नवाज शरीफ साहब से सियासत छोड़ने का मुतालबा करने से पहले खुद इस पर अमल करते। वजह इसकी है कि मौसूफ का शुमार खुद ज़िया बाकियात में होता है और जो IJI, ISI और MI ने बनाई वो खुद भी इसका हिस्सा थे। और अब जनाब सदर मुमलिकत की सियासत का करिश्मा है कि भट्टू साहब पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर हैं। सियासतदानों के इस तर्ज सियासत का जिसका मुजाहरा जनाब भट्टू कर रहे थे, सिर्फ जमहूरियत के नाम पर ही बर्दाश्त किया जाता है और जमहूरियत से आम आदमी को तवक्को होती है कि इसकी बात सुनी जाएगी, इससे पूछ कर सियासत के मामला चलाए जाएंगे। वो रियासत इसको रोजगार कमाने के पूरे मौके देगी, इसकी और इसके बाल बच्चों की जिंदगी को तहफ्फुज होगा। और अगर जमहूरियत के रास्ते पर चल कर ये मंजिल ना मिले, जिंदगी को अमा हो ना माल को तहफ्फुज, तो फिर क्या करने ऐसे सियासतदान और क्या करनी है ऐसी सियासत जो सिर्फ इख्तिदार की हवस का मजर हो। सुप्रीम कोर्ट बलूचिस्तान अमन व अमान केस में वहां की हुकूमत की नाकामी का ऐलान कर चुकी है और अब अदालत ने कराची पर हरफ सवाल उठा रखा है, जहां हमारे सियासतदानों की मखलूत हुकूमत है, ऐसी हुकूमत जो रोज इंसानी जान की बलि मांगती है, जहां भत्ता दो वरना मौत लो का उसूल ही कानून है। वहां सुप्रीम कोर्ट दूसरी बार हुकूमत से सवाल कर रही है कि हुकूमत कहां है। अंधेर नगरी चौपट राज पर अगर सुप्रीम कोर्ट ने यहां भी हुकूमत की नाकामी के ऐलान का लगाया तो सियासतदान अपना मुंह किस बिल में देंगे और फिर अवाम इनका यह फरसूदा तर्ज सियासत और मफाद का खेल क्यों बर्दाश्त करेंगे। कराची के अमन पर अदालत उज़्मा का सवाल और जवाब होगा सियासतदानों का, मगर एक ब्रेक के बाद। महद बुखारी की अदम मौजूदगी और मोहम्मद उसामा गाजी की मेजबानी की वही पुरानी इत्तला आपके लिए। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। कराची में अमन अमान की बुरी सूरत हाल, इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ हैं आसमा अरबाब आलमगीर साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा, और अनवर बेग साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, वो भी शरीक गुफ्तगू होंगे। और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर यासीन आज़ाद साहब भी फोन लाइन पर मेरे साथ होंगे, उनसे भी बात करेंगे। सबसे पहले आसमा साहिबा, आपसे मैं जानना चाहूँगा, बड़ा सादा सा सवाल है, अब दोबारा जो है अदालत आलिया को दोबारा नोटिस देना पड़ा है, फिर एक बेंच को बैठना पड़ गया है। हुकूमत नाकाम है या बेबस? जी जी ये बताइएगा आसमा साहबा, शायद आप मेरा सवाल नहीं सुन सकी। मैं अपना सवाल हाँ जी, मेरा सवाल ये है कि अब जब दोबारा अदालत उज़्मा जो है इसका नोटिस ले रही है, नोटिस पहले ले चुकी है, अब फिर बेंच को बैठना पड़ा है क्योंकि कराची के हालात बेहतर नहीं हुए। अब क्या कहेंगे, आमरीत में इससे बेहतर हालात है, कम से कम लोगों की जानें तो नहीं जा रही थी मुशर्रफ दौर में, अब तो रोजाना लोग जो हैं वो जाँ बहक हो रहे हैं। मुझे ये बताएं, क्या आप बेबस हैं या आपकी तरजीहात में नहीं है कराची के हालात?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसामा साहब, आप जिस तरह ब्लैक एंड वाइट इसको देख रहे हैं या मीडिया आज देख रहा है, तो काश अगर ये मसाइल इस मुल्क के इतने आसान होते और 10-10 और 15-15 साल के बाद जो आमरीत का बैकलैश डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स को छोड़ा जाता है उनको सेटल करने के लिए, वो इतना आसान होता तो दुनिया में लोग ये ना बोलते कि भाई बहुत ख़राब जमहूरियत जो है वो आमरीत से बेहतर होती है। जब कमिंग टू पाकिस्तान, देखिए जब आपने खुद अपनी ये स्टेटमेंट और ये बात कही कि डिक्टेटरशिप में कत्लो गारत नहीं होती है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस नहीं होते, और जब भी पाकिस्तान में जमहूरियत आ जाती है तो हर तरह से अनस्टेबिलिटी कायम करने की कोशिश की जाती है। तो जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट कहती है कि बहुत से एलिमेंट्स हैं, बहुत से अनासर हैं अंदरून और बैरून, रीजनल एंड इंटरनेशनल, जिनको पाकिस्तान में जमहूरियत सूट नहीं करती, तो आप मीडिया ही कंटेस्ट करते हैं कि हम क्यों ये बोलते हैं। पाकिस्तान में बहुत सौ का मंशूर है कि जमहूरियत परवान ना चढ़े। आज पाकिस्तानियों को ये फैसला करना है, ये फैसला सुप्रीम कोर्ट और गवर्नमेंट, सिटिंग गवर्नमेंट का नहीं है। आज ये पाकिस्तानियों को ये फैसला करना है कि क्या हम इस जमहूरियत की स्ट्रगल को कामयाब बनाएंगे और या उन अनासर को कामयाब बनाएंगे जो केपी में लगे हुए हैं, जो बलूचिस्तान में लगे हुए हैं, जो फाटा में लगे हुए हैं और जो हमारे 12-13 साल बच्चियों को गोली मारते हैं। तो क्या हम उन अनासर को कामयाब करेंगे? हम कराची में टारगेट किलिंग है, कुर्बानी हम टारगेट किलिंग को अगर फोकस करें, भत्ता जो है वो इस तरह से पूरे मुल्क में नहीं है, सिर्फ कराची में है जो भत्ता लिया जाता है। मुझे बताएं, सुप्रीम कोर्ट ने जब नोटिस लिया था, चीफ जस्टिस ने खुद नोटिस लिया था, उसके बाद कौन से इक़दाम हैं जो इस हुकूमत ने किए हैं? आज भी पुलिस में जो है उसी तरह से ट्रांसफर्स होती हैं, नो गो एरियाज का कहा तो जाता है कि खत्म हो गए हैं, लेकिन झंडे हैं, हम देखते हैं वॉल चॉकिंग आज भी हो रही है। सुप्रीम कोर्ट दोबारा कह रही है कि कुछ नहीं हुआ, मुतमईन नहीं है जो भी रिपोर्ट उनके सामने जाती है उससे। मैं आपको एक चीज यहां पर क्लियर करूं कि सिंध में बेशक कोलिशन गवर्नमेंट है, लेकिन इस वक्त जब कराची का लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन डिस्कस होता है तो बात कोलिशन गवर्नमेंट्स पर आती है। कोलिशन गवर्नमेंट्स डेमोक्रेटिक प्रोसेस का हिस्सा है और वो जमहूरी पार्टियां हैं। अब ये मानने के लिए, अगर हम इस बात पर माने कि क्या ये जमहूरी प्रोसेस, क्या ये कोलिशन पार्टीज इसका हिस्सा है, तो ये बहुत गलत बयानी होगी। हाँ, हर पार्टी में अच्छे थोड़े बहुत इश्यूज हो सकते हैं, लेकिन कि क्या ये कराची में कत्लो गारत या बत्ताखोरी या लैंड माफिया, ड्रग माफिया, क्या ये सियासी पार्टियां इसको प्रमोट करेंगी अपनी गवर्नमेंट को खराब करने के लिए, क्या अपने रूल को डिफेम करने के लिए? अब ये अगर आप इसको मीडिया पे अगर आप इसको जस्टिफाई कर सकते हैं, लेकिन ये एक शऊर वाला इंसान कभी ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि पॉलिटिकल प्रोसेस इज बिहाइंड दिस। अच्छा, पॉलिटिकल, क्योंकि कराची एक ओवर पॉपुलेटेड शहर है और हमने बार बार अर्ज किया है कि ये इधर भी दहशतगर्दी के इंसिडेंट्स और इधर भी वो अवामिल और वो लोग हो सकते हैं। देखें, कराची को डिस्टेबलाइज करना हर दुनिया को, हर किसी शहरी को इंसान को पता है कि इट मींस डिस्टेबलाइजिंग पाकिस्तान। तो चूंकि इलेक्शन करीब आ रहे हैं और हमें जरा शऊर से पेश आना चाहिए, इंस्टेड कि हम लोग इसको एक मीडिया की जीनत बनाए। वी शुड नो। आसमा साहब, आप देखिए ना, लोग तंग आ गए हैं, 4.5 साल में उनके जिंदगी में कोई बेहतरी नहीं, तहफ्फुज़ नहीं मिल रहा। मैं कानूनी पहलू की तरफ जाता हूं। यासीन आजाद साहब सुप्रीम कोर्ट बार के सदर मेरे साथ एग्री करती हूं कि लोग तंग आ गए हैं, लेकिन मैं आपसे ये भी पूछती हूं कि मैं भी इन अवाम से पूछती हूं कि क्या पाकिस्तान का मुस्तकबिल एक डिक्टेटरशिप में है या उस जमहूरियत में है? जब ये गवर्नमेंट आ रही थी तो हमें पता था कि ये चैलेंजेस होंगी, क्योंकि वो अगर इस दफा इस जमहूरियत को नाकाम किया तो शायद हमेशा के लिए नाकाम कर देंगे। हमारे ऊपर इल्जाम है, हमने कोलिशन गवर्नमेंट्स चलाई है, हमारे ऊपर इल्जाम, बहुत इल्जाम है, लेकिन हम उसको तस्लीम करते हैं क्योंकि पाकिस्तान में अगर, और दूसरी बात यह है कि अगर किसी के पास कोई और रास्ता है देन अ डेमोक्रेटिक सेटअप, तो वो हमें बता दे। और तीसरा पॉइंट मैं यहाँ ये कहूंगी कि अफसोस की बात है कि हमारे जो सियासी पार्टियां हैं वो इसको, बहुत से सेंसिटिव इश्यूज होते हैं, बहुत से नेशनल इश्यूज होते हैं, वो उनको इलेक्शन डिबेट की जीनत ना बनाए, इलेक्शन स्लोगनाइजेशन की जीनत ना बनाए। दे शुड बी मैच्योर इनफ
کہ پاکستان کے ایشوز جو ہے نا اس کو الیکشن کیمپین کا حصہ نہ میں بنائے سندھ بلکہ وہ حکومت کی آئیں بھی اور بات کروں گورنمنٹ گا. کے ساتھ بیٹھے. عاصمہ صاحبہ، یاسین آزاد صاحب فون لائن پر میرے ساتھ ہیں. یاسین آزاد صاحب، ایک طرف ہم کہتے ہیں سیکیورٹی جو ایجنسیاں ہیں ان کا رول کم ہونا چاہیے. آج جب بینچ بیٹھتا ہے کراچی میں تو بات یہ سامنے آتی ہے کہ رینجرز کو جس طرح بلوچستان میں اختیارات ہیں پولیس کے وہ دے دیے جائیں. اس کا مطلب ہے جو ریاستی ڈھانچہ ہے یا جو جس کا کام ہے وہ اگر نہیں کرتا تو پھر انہی لوگوں کو سونپنا پڑے گا. سپریم کورٹ بھی مجبور ہو رہی ہے. ہیلو جی یاسین آزاد صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ رینجرز کے لیے کہا جا رہا ہے ان کو پولیس کے اختیارات دے دیے جائیں کیونکہ وہاں کراچی میں پولیس ناکام ہو رہی ہے. ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ ایجنسیوں کے اختیارات کم ہونے چاہیے، پھر ہمیں مجبوری بھی نظر آتی ہے انہی لوگوں کو اختیارات دینے کی. تو سیاسی حکومت ناکام ہوتی ہے تو ایسا ہوتا ہے نا. دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ میں ایک بات کی وضاحت کر دوں. وضاحت یہ ہے کہ اب جو ہمارا آئین ہے، آئین کے مطابق آپ دیکھ لیں تو لوگوں کی جان و مال کی حفاظت ذمہ داری اسٹیٹ کی ہے، اور اسٹیٹ اگر لوگوں کی جان و مال کی حفاظت نہیں کر سکتی تو پریزیوم یہی کیا جائے گا کہ اسٹیٹ اپنا وہ فرض ادا نہیں کر رہی جو آئینی طور پر اس کی ذمہ داری ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ عرصہ دراز سے کراچی کے حالات دن بدن خراب ہو رہے ہیں. حالانکہ کراچی میں جو بڑی پولیٹیکل پارٹیاں ساری کی ساری گورنمنٹ کے اندر شامل ہیں، اور جو پولیٹیکل پارٹیاں گورنمنٹ کے اندر شامل ہیں ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ایک شہر کے جو موجودہ حالات ہیں ان کو بہتر بنانے میں اپنا رول پلے کریں. اب یہ کون لوگ ہیں، کون ٹارگٹ کلنگ کرتا ہے، کون نہیں، اس کا معلوم کرنا حکومت وقت کی ذمہ داری ہے، کسی اور کی نہیں. اور جب حکومت وقت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ حالات کو پتہ کریں کہ کراچی کی جو موجودہ صورتحال ہے آخر کیا وجہ ہے کہ ہم حالات کو کنٹرول نہیں کر سکتے، تو پھر میری یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ تمام پولیٹیکل پارٹیاں اقتدار میں ہیں تو کیا ان تمام ایجنسیاں ان کے پاس ہیں، تمام ایگزیکٹو کے اختیارات ان کے پاس ہیں، تو یہ معلوم کرنا تو ان کی ذمہ داری ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے بھی آنریبل سپریم کورٹ جب یہاں کراچی آیا تو کراچی کی صورتحال کے سلسلے میں باقاعدہ ججمنٹ دیا گیا، اور اس وقت بھی یہ بات کہی گئی تھی کہ کراچی کے حالات کو اس طرح انداز میں کنٹرول نہیں کیا جاتا. جب لا اینڈ آرڈر سچویشن کی بات ہوتی ہے تو یہاں یہ بات نہیں ہوتی کہ امریت ہے یا جمہوریت ہے. یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو پارٹی اقتدار میں ہے اس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کرے. اب جہاں تک ٹارگٹ کلنگ کا تعلق ہے، میں آمریت کو تو کسی بھی صورت میں ایکسیپٹ نہیں کرتا، نہ آمریت کو کسی صورت میں فیور کرتا ہوں، لیکن جمہوری حکومت کے اقتدار میں آنے کے بعد یہ جمہوری حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ جمہوری حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ یہاں حالات کو بہتر کریں. میں کراچی شہر میں رہتا ہوں اور کراچی شہر میں رہنے کے باوجود میں یہ بات کہتا ہوں کہ یہاں کے جو حالات ہیں دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں. بلوچستان کی جو بات ابھی آسمان نے کی وہ ذرا ڈفرینٹ ہے، وہاں کے حالات بالکل ڈفرینٹ ہیں، یہاں کے حالات بالکل ڈفرینٹ ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو پارٹیاں اقتدار میں ان سے پوچھتا ہوں کہ وہ یہ بات معلومات کیوں نہیں کرتے کہ آخر کون لوگ ہیں جو ان معاملات میں انوالو ہیں. جو ہماری ایجنسیاں ہیں وہ کیوں نہیں معلوم کرتی کہ کون لوگ ان تمام اقدامات کے ذمہ دار ہیں. اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ حکومت ان تمام حالات کو کنٹرول نہیں کر سکتی تو ایسی صورتحال میں ہمیں یہ بات طے کرنی پڑے گی کہ حکومت آئینی طور پر جو اپنی ذمہ داری ہونی چاہیے وہ پوری نہیں کر رہی. اور جب کوئی حکومت آئینی طور پر ذمہ داری نہ پوری کرے تو حکومت کو خود ہی فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ ایسی صورتحال میں ان کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. ٹھیک ہے، اس کا جواب بھی میں افسوس سے کرنی پڑتی ہے کہ تمام پارٹیاں اقتدار میں ہیں اور اقتدار میں ہونے کے باوجود حالات کو کنٹرول نہیں کر سکے. میں ذمہ دار ٹھہراتا ہوں پاکستان کی ان تمام پولیٹیکل پارٹیز کو جو سندھ کے اندر حکومت کرتی ہیں اور حالات کو کنٹرول نہیں کر رہی. ٹھیک ہے، ان کی ذمہ داری بنتی ہے اور اس میں ان کی ناکامی نظر آ رہی ہے. جی میں آپ کے پاس دوبارہ آؤں گا. سپریم کورٹ مزید کیا کر سکتی ہے؟ کیونکہ ایک دفعہ نوٹس لیا، اب دوبارہ بینچ بیٹھا ہوا ہے. کیا کر سکتی ہے سپریم کورٹ جب دوسرے ادارے ہی بے بس نظر آئیں یا کام ہی نہ کر رہے ہوں؟ اس پر میں آؤں گا. انور بیگ صاحب مجھے بتائیں، آپ بطور سینیٹر آپ نے کیا دیکھا؟ کچھ ترجیحات نظر آتی ہیں؟ کراچی کے حالات جب سے جمہوری حکومت آئی خراب سے خراب تر ہوتے چلے گئے. یقیناً آمریت کی بات نہیں کرنی چاہیے، وہ برا دور ہوتا ہے، لیکن انسان کے جب جان و مال کا تحفظ اگر جمہوریت میں آ کر خراب ہوتا ہے تو پھر عجیب سوالات تو پھر سیاستدانوں پر اٹھتے ہیں. سیاستدانوں کی ناکامی بھی ہوتی ہے نا حکومت کے ساتھ. دیکھیں جی، پچھلے 29 مہینوں میں یہ سندھ پولیس کا ایک سٹیٹمنٹ ہے، آفیشیل سٹیٹمنٹ، ریٹن سٹیٹمنٹ نیشنل اسمبلی کو دیا تھا، جس میں انہوں نے خود ایڈمٹ کیا ہے کہ پچھلے 29 مہینوں میں
435 लोगों की हलाकतें हुई हैं, और इस बात को आज कोई 6 महीने हो गए। उसके बाद आप कंटिन्यूसली देख रहे हैं एक एवरेज 10 से 15 लोग एवरी डे टारगेट किलिंग में कत्ल हो रहे हैं। मेरा कहने का मकसद ये है, कराची एक हमारा इंडस्ट्रियल जोन है, कराची एक 65% रेवेन्यू फेडरल गवर्नमेंट को देता है, और वहां पे 3 पॉलिटिकल पार्टीज हैं, पीपल्स पार्टी, MQM एंड ANP। तीनों, कोई ऑपोजिशन वहां नहीं है, तकरीबन एज गुड एज नथिंग, सारे गवर्नमेंट के अंदर हैं। होम मिनिस्टर नहीं है। कमाल यह है कि वहां पे होम मिनिस्टर कई महीनों से नहीं है। ये जो लोग रोज कत्ल हो रहे हैं, ये क्या चूंटियां हैं कि उनको बस वो उनको गोली लगी और दफना दिया और कहानी खत्म हो गई? ये किस तरीके का ये काम हो रहा है? मैं ये समझता हूं कि कराची का बिजनेसमैन, उनको तो सितारे जुर्रत देना पड़ेगा। अब हार के आपने देखा कि अपना फेडरेशन पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स ने 8 या 9 नवंबर को एक नेशनल स्ट्राइक और कराची में खास तौर पे स्ट्राइक का ऐलान किया है। और मैं आपको एक छोटी सी बात और भी बताऊं, कराची के बिजनेसमैन जो कराची चेंबर के जो करदे धरदे मिस्टर सिराज तेली, वो कहते हैं, ये प्रेस स्टेटमेंट है, इनफ इज इनफ, वी हैव लॉस्ट पेशेंस एंड विद द गवर्नमेंट ऑफ सिंध, said Teli, who is the chairman of the businessman group. आगे वो कहते हैं, calling the interior minister a liar. लायर का मतलब झूठा, यानी ये कह रहा है। फिर बाकी जितने कराची की ट्रेड एसोसिएशंस हैं, सबों ने अपील की है, सबों ने ये कहा कि लॉ एंड ऑर्डर फेल हो गया। और हैरानगी की ये बात है कि अभी पिछले दिनों में, कोई 2 हफ्ते पहले, यही सिराज तेली साहब, वो शरीफ लोग हैं, कारोबारी लोग हैं, उनको अपना सत्तार ईदी साहब को, डॉक्टर समर मंद को टेलीविजन पे ले आए हुकूमत सिंध, कहने लगा उनसे कहलवाया गया, बल्कि, और मैं ये समझता हूं उनको गन पॉइंट पे कहलवाया गया कि भाई सिंध के अंदर दूध की नदियां बह रही हैं। ये कोई तरीका है? रोज कराची में किलिंग्स हो रही हैं, कत्लो गारत हो रही है, इकोनॉमी का बुरा हाल है। यानी आप अंदाजा नहीं कर सकते कि कराची का क्या हाल है। मैं कराची आइट हूं, मैं 96 में इस्लामाबाद शिफ्ट हुआ हूं। क्यों शिफ्ट हुआ हूं? कि मेरे ग्रैंडसन की किलिंग हुई थी कराची में। He was 1 year 6 months. मेरी बेटी को 3 बुलेट्स लगी, मेरे सन इन लॉ को 3 बुलेट्स लगी। यानी 96 की मैं बात कर रहा हूं। उसके बाद तो आप देखें हालात कहां से कहां चले गए। और ये जो पिछले 2-3 साल गुजरे हैं, मैं ये समझता हूं हद हो गई है इसमें। कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है। अभी मैं लास्ट वीक कराची में था, लोग डर रहे हैं, घबरा रहे हैं कि बाहर निकलते नहीं है। यानी ये कोई तरीका है? और फिर आज ये जो बकरा पीढ़ी जो कराची में लगी हुई है, वहां पे चोरी, डकैतियां, पॉइंट ब्लैंक पे पैसे लूटे जा रहे हैं। यानी क्या, देयर इज नो लॉ एंड ऑर्डर। एक माफिया है, ड्रग माफिया, गन माफिया, लैंड माफिया। ये तो हालात हैं, ये तो हालात हैं, सभी लोग देख रहे हैं। लेकिन हल क्या है? अगर मुस्लिम लीग नून के पास कोई हल है, वो भी था ना। हल ये है, मैं आता हूं, ब्रेक का वक्त है, माजरत के साथ मुझे ब्रेक लेनी है, इजाजत दीजिए मुझे। ब्रेक के बाद आएंगे और यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आसमा साहिबा, अभी जिस तरह अनवर बेग साहब ने बात की कि अभी तो वजीर दाखिला ही कोई नहीं है सिंध का। पहले जुल्फिकार मिर्जा थे, फिर मंजूर वसान आए, अब जो वजीर आला है उन्हीं के पास है ये कलमदान भी वजारत दाखिला का। नहीं, वो शख्स जिसने कंट्रोल करना है, पुलिस उसके नीचे है, अमन और अमान को जिसने देखना है, वो यहां मौजूद ही कोई नहीं है। उसके अलावा बहुत सी मिसालें हैं। इस दौर में 4 IG बदले जाते हैं, 5 CCPO बदले जाते हैं कराची के, और इंस्पेक्टर का हाल यह है कि SHO 2.5 माह से ज्यादा कहीं रहता नहीं है। मैं कहना यह चाह रहा हूं कि लोग मायूस हो रहे हैं। और सरकारी बेहिसी अगर आप देखें, आज की बात, आज जब सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए हैं एडवोकेट जनरल, तो उनसे जब पूछा गया कि कितने लोग आज जो है जहां बाग हुए, तो कहते हैं आज का स्कोर, मैं दोबारा दोहरा रहा हूं, आज का स्कोर 6 है। यह है बेहिसी का आलम। यानी रोजाना लोग मर रहे हैं, कोई परवाह नहीं है, ये तो होता रहेगा बस। देखें उसामा साहब, मैं आपके साथ बिल्कुल अग्री करती हूं कि पाकिस्तान के हर शहरी का, हर बच्चे का, हर माँ, हर बहन की सिक्योरिटी हमारी जिम्मेदारी है। गवर्नमेंट और स्टेट की जिम्मेदारी होती है, उससे हम कभी पीछे नहीं हटेंगे। और हमने पूरी कोशिश
की है और हम आगे भी करते रहेंगे कि पाकिस्तान को एक यूनाइटेड और एक सॉलिड मुस्तकबिल और पाकिस्तान में जमहूरियत को फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की जो कोशिशें हों वो हम आगे ला सकें। मैं अनवर बेग साहब से कहूँगी कि ये तो एक होम मिनिस्ट्री है जो हमारे सीएम सिंध के पास है। व्हाट अबाउट दोज मिनिस्ट्रीज जो पंजाब के सीएम के पास तो मेरे ख्याल में 10-12 मिनिस्ट्रीज हैं जो उन्होंने अपने पास रखी है। तो अगर वो वो उनको कैसे टैकल करते हैं और उनको कैसे चलाते हैं व्हेन पंजाब कॉन्स्टिट्यूट 60% ऑफ पाकिस्तान। तो बात यहाँ पर होम मिनिस्ट्री की नहीं है। ये अगर आप इसको यू टर्म इसको इसलिए एम्फसाइज करते हैं क्योंकि ये सदर साहब का सूबा है और ये बीबी शहीद का सूबा है। तो वी टेक फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ सिंध, ऐसी बात नहीं है। 4.5 साल तो हो गए, कितना वक्त लगेगा? देखिए आज रहमान मलिक साहब ने कहा है कि मेरी गुजारिश सुने, रहमान मलिक साहब ने कहा है कि पंजाब में जो पुलिस एनकाउंटर होते हैं, पुलिस मुकाबले, उनकी रिपोर्ट उन्होंने तलब कर ली है। कराची पर वो बात करते नहीं, पंजाब की तरफ देखते हैं। आप भी शहबाज शरीफ साहब से भी सवाल होते हैं, लेकिन भत्ताखोरी इस तरह पंजाब में नहीं है, इस तरह से टारगेट किलिंग पंजाब में नहीं हो रही। अल्लाह ना करे कभी हो, लेकिन कराची पर इसका मतलब हम फोकस तो है ना। बताती हूँ तो यू आर आंसरिंग माय क्वेश्चन कि इस तरह से टारगेट किलिंग पंजाब में नहीं होती है जैसे सिंध में होती है, क्योंकि सिंध जो है वो होम बेस है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। और रहमान मलिक साहब का पॉइंट मैं आपको यहां पर क्लैरिफाई करूं कि रहमान मलिक साहब जो फेडरल मिनिस्टर है इंटीरियर के, उनके साथ प्रोविंस पंजाब का कोऑर्डिनेट नहीं करता। वो उन्होंने अपने बहुत से स्पीचेस में और प्रेस ब्रीफिंग में इसको उन्होंने पॉइंट आउट किया है और उन्होंने कहा है कि चूंकि पंजाब भी पाकिस्तान का हिस्सा है, प्लीज डू नॉट मेक इट अ स्टेट विद इन अ स्टेट। ये पाकिस्तान का हिस्सा है और फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर को पूरा हक है कि वो पंजाब से रिपोर्ट तलब करे और पंजाब के लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को चलाए जैसे कि वो और पाकिस्तान के और सूबों में चलाते हैं। ये पंजाब को स्टेट विद इन अ स्टेट ना बनाए क्योंकि ऑलरेडी पाकिस्तान के बहुत इश्यूज है। दूसरा, अगर हम कराची पे आते हैं तो कराची देखें, लॉ एंड ऑर्डर कराची का जो है वो हम इसकी जिम्मेवारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की डेफिनेटली है, लेकिन कमिंग टू द पॉइंट कि क्यों ये खराब है, इसके पीछे बहुत से अनासिर है, बहुत से अवामिल है। मुझे आसमा साहब बताएं, सुप्रीम कोर्ट ने जब नोटिस दिया, मुझे सिर्फ इतना बता दें क्योंकि यासीन आजाद साहब के पास भी मैंने जाना है, जो सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया, उन्होंने जो कुछ कहा किया जाए, आपकी हुकूमत ने वो किया है, वो मुझे बता दें, यही हमने स्टेप्स ले लिए हैं। देखिए, हमारी हुकूमत ने जमहूरियत के लिए जो किया है वो 4-4.5 साल में अगर मैं अब इसको बयान करना शुरू कर दूं तो आप मेरे साथ एग्री करेंगे कि कोई सियासी गवर्नमेंट, आई वांट टू मेक माई सेल्फ वेरी क्लियर आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से, कि किसी सियासी गवर्नमेंट ने इतनी पॉलिटिकल अचीवमेंट्स नहीं की जो जमहूरियत को स्ट्रेंथनिंग करने के लिए होती है। आप उसको कहीं से शुरू करें और कहीं पर खत्म करें, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर सिर्फ सिंध में नहीं, आप बलूचिस्तान में देखें, केपी में देखें, उसको भी खुदारा इस मुल्क का हिस्सा अभी यासीन आजाद साहब ने कहा वो बलूचिस्तान भी जाते हैं, उन्होंने भी देखा है वहां के हालात मुख्तलिफ है। यासीन आजाद साहब मुझे ये बताएं, सुप्रीम कोर्ट ने जब नोटिस दिया, मुख्तलिफ से क्या मतलब है आपका? वो सारे पाकिस्तानी नहीं है क्या? जो है, अभी हमारा मौजूद देखें ना, कराची में मरता है या बलूचिस्तान में मरता है, तो क्या वो पाकिस्तानी नहीं है? व्हाई डिफरेंशिएट? इसलिए तो आपके अंदर आता है ना कि सिंध जो है, सिंध जो पीपल पार्टी का गढ़ है, चूंकि वो होम प्रोविंस है बेनजीर शहीद का, इसलिए आप उसको करते हैं। इस पे भी अगर हम पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करेंगे तो बहुत गलत बात है। बलूचिस्तान के हालात बेहतर करना किसकी जिम्मेदारी है? चलें बलूचिस्तान की बात करें। इसीलिए आज कराची में कोलिशन गवर्नमेंट पाकिस्तान पीपल्स चलाई इसीलिए रही है, सबको अपना शेयर देते हुए। यहाँ तो सियासी ऐसी पार्टियां बैठी हैं जो एमक्यूएम को नहीं मानती, यहाँ तो ऐसी सियासी पार्टियां बैठी हैं जो एएनपी को तस्लीम नहीं करती, लेकिन हमने उनको सिंध में एक कोलिशन गवर्नमेंट लेकर चला रहे हैं क्योंकि स्टेबिलिटी हो। यहाँ तो ऐसी सियासी पार्टियां बैठी है जिन्होंने कोशिश की कि ये लोकल बॉडी से हम नेशनलिस्ट पार्टी को उठाएंगे, लेकिन बड़ी अच्छी मुफाहमत चल रही है, चले मान लेता हूँ, बड़ी अच्छी मुफाहमत हो रही है। लोग जो है कराची के इससे मुतमईन रहे कि जमहूरियत जो है 4.5 साल हो गए हैं, आगे भी मौका मिलेगा, इसका मुफाहमत चलेगी आगे। अच्छा, यासीन आजाद साहब से बात। यासीन साहब मुझे बताएं, सुप्रीम कोर्ट अब क्या करेगी? जब पहले नोटिस लिया गया, बताया गया ये आप करें जिसमें पुलिस पर कोई सियासी असर रसूख नहीं होना चाहिए, वॉल चॉकिंग ना हो, झंडे ना लगाए जाएं, हर एक जमात जो है वो टारगेट किलिंग में मुलव्वस है, उनके मिलिटेंट ग्रुप हैं, वो सब खत्म किए जाएं, अभी तक कुछ नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट मजीद क्या कर सकती है? क्या करेगी सुप्रीम कोर्ट?
دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں جو ہے جب ہم کسی صوبے کی حالتزار پہ ڈسکس کر رہے ہوں تو ہمیں پوری ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ بات کرنی چاہیے. جہاں تک سپریم کورٹ کا تعلق ہے، سپریم کورٹ ظاہر ہے کہ انیشیٹو لیتا ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلوچستان سے حوالے سے سپریم کورٹ نے جو ججمنٹ دیا اس پہ بھی انہوں نے یہی کہا کہ حکومت بلوچستان لوگوں کی جان و مال کی حفاظت میں بری طرح سے ناکامیاب ہو چکی ہے اور گورنمنٹ کی جو مشینری وہ فیل ہو چکی ہے. اب جو صورتحال ہے بجائے ہم اس میں ڈیٹیل میں جائیں کہ جی ہماری پارٹی یہ کر رہی ہے، فلاں پارٹی یہ کر رہی ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کی ساری جماعتیں جب سندھ کے اندر اقتدار میں ہیں تو آئینی طور پر، میں آئین کی بات کرتا ہوں کہ آئینی طور پر ذمہ داری آپ کی ہے کہ لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کریں. جہاں تک کورٹ کا تعلق ہے، کورٹ اگر وقتاً فوقتاً کوئی ججمنٹ دیتا بھی ہے تو اس کو امپلیمنٹ ایگزیکٹو نے کرنا ہے. اور یہ بات ایک حقیقت ہے کہ ہمارے ہاں سیاسی پولیٹیکل انوالومنٹ اتنا زیادہ ہو گیا کہ اگر جو ہماری لیگل ایجنسیز ہیں ان کو اگر پولیٹیکل انوالومنٹ کی وجہ سے آپ کمپیل کریں گے تو ممکن ہے وہ اپنا وہ کردار ادا نہیں کر سکتے جو ان کو کرنا چاہیے. میرے نزدیک جو ہماری پولیس ہے یا کوئی اور ایجنسی اگر سندھ میں لا اینڈ آرڈر سچویشن کو کنٹرول کرتی ہے تو حکومت وقت میں جو پولیٹیکل پارٹیاں انوالو ہیں ان کو یہ بات طے کرنی پڑے گی کہ وہ کسی بھی صورت میں جو لیگل ایجنسیاں اپنی کارروائی کرتی ہیں اس میں انٹرفیئر نہیں کرنا. ہمارے پاکستان کی صورتحال یہ ہے کہ اگر ایک آدمی کسی کیس میں انوالو ہوتا ہے اور وہ کوئی اپروچ والا ہے یا پولیٹیکل ورکر ہے تو اس کے 10 دعوے دار تھانے میں پہنچ جاتے ہیں اس کو سیو کرنے کے لیے. کیا جو پارٹیاں آج اقتدار میں ہیں ان کو نہیں پتا کہ شہر میں کیا ہو رہا ہے؟ تو پھر میں سوال یہ پوچھتا ہوں کہ جب جو حکومت اقتدار میں ہے وہ اگر یہ کہے کہ جی لا اینڈ آرڈر سچویشن جو بھی ہے وہ پھر ڈفرینٹ ٹائپ کے اس کو ڈیفینڈ کرنا شروع کر دے تو میرے نزدیک وہ غلط ہے. ہمیں پوری ایمانداری سے اور دیانتداری کے ساتھ پولیٹیکل پارٹیوں کو یہ طے کرنا پڑے گا جو اقتدار میں ہیں کہ کراچی میں یہ حالات کیوں پیدا ہو رہے ہیں. کوئی آسمان سے فرشتے تو نہیں آئیں گے جو یہاں جو آ کے انویسٹیگیشن کریں گے. انویسٹیگیشن بھی تو حکومت. میں اسما صاحب آپ کے پاس آؤں گا. جس طرح پولیٹیکل انفلوئنس کا میں نے بھی ذکر کیا تھا، سیاسی رسوخ ہے. میں آتا ہوں، بریک کا وقت ہے، بریک کے بعد آپ کی طرف بھی آؤں گا اور خاص طور پہ سینیٹر انور بیگ جو سابق سینیٹر ہیں، پیپلز پارٹی میں بھی رہی، انور بیگ صاحب مسلم لیگ نون کا حصہ ہے، ان سے پوچھوں گا مسلم لیگ نون کے پاس ایسی کیا رائے ہے یا ایسے کیا ان کے پاس جواب ہے کہ وہ آئیں گے، وہ کر دیں گے اور کراچی کے حالات بہتر ہو جائیں گے. اس بریک کے بعد بریک کے بعد خوش آمدید. انور بیگ صاحب مجھے بتائیں کہ تنقید تو بہت ہوتی ہے، آسما صاحبہ کہتی ہیں کہ حالات خراب کیے جاتے ہیں، وہ لوگ جو نہیں چاہتے جمہوریت کامیاب ہو وہ اس طرح کے حالات پیدا کرتے ہیں. آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ کیا ایسا کیا جائے گا کہ حالات بہتر ہو جائیں کراچی کے؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ کراچی کے بزنس مین نے اپیل کی ہے ابھی لاسٹ ویک کہ ٹو ہینڈ اوور کراچی ٹو دی آرمی. دیکھیں کراچی کے اندر جتنا ڈرگ اور آرمز ہیں، سب سے پہلے تو وہ کلیننگ کی بہت ضروری ہے اور لائف اینڈ پراپرٹی آف اے کامن مین کی سیفٹی یہ حکومت وقت کی، جیسے یاسین آزاد صاحب کہہ رہے تھے، ان کی ڈیوٹی ہے. میں ایک لائن پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں. قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے اگست 1947 میں جو اسمبلی میں انہوں نے کہا، دی فرسٹ آبزرویشن آئی ووڈ لائک ٹو میک از دس: یو ول نو ڈاؤٹ ایگری وتھ می that the first duty of the government is to maintain law and order so that life, property and religious beliefs of its subjects are fully protected by the state. آپ نے سنا یہ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے اگست 1947 میں کہا تھا، بٹ انفارچونیٹلی یہ کچھ ہو نہیں رہا. دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ہماری ایک رپورٹ، آپ حیران ہوں گے، ایک ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ایک رپورٹ آئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ 20% آف پاکستانیز آر سفرنگ فرام مینٹل ڈس آرڈر. آپ نے سوچا ہے کہ مینٹل ڈس آرڈر لوگوں کو ہو گیا ہے اور اس کی وجہ کیا ہے؟ ان امپلائمنٹ، انسیکیورٹی. دیکھیں بات یہ ہے
کہ اگر سندھ پولیس میں اگر ایک کانسٹیبل 3 لاکھ روپے دے کے بھرتی ہوتا ہے, ایک ASI 5 لاکھ روپے دے کے بھرتی ہوتا ہے, ایک سب انسپیکٹر 10 لاکھ روپے دے کے بھرتی ہوتا ہے, تو واٹ ڈو یو ایکسپیکٹ؟ کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پولیس والا بیچارہ جو اتنے رشوت دے کے بھرتی ہو رہا ہے کہ وہ ڈے 1 سے اس نے تو رشوت کمانی ہے. پھر دیر آر گڈ پولیس آفیسرز, بڑے اچھے اچھے دیانتدار آنےسٹ پولیس آفیسرز ہیں, ان کو وہ لگاتے نہیں ہیں, اور اگر لگاتے ہیں اور وہ پکڑتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پہ پولیٹیکل پریشر آ جاتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک اگر جو بھی گورنمنٹ آف دا ڈے ہے سندھ کے اندر, میں یہ سمجھتا ہوں اٹ از آف پرائم امپورٹنس دیٹ وہ سنسیئر ہو اور کرپٹ نہ ہو. اور اللہ کی پناہ میری بہن آسمہ کہتی ہیں کہ محترمہ شہید کا پروونس ہے, میں مانتا ہوں محترمہ شہید کا پروونس ہے, اس کے پروونس کے ساتھ یہ حال کرنے کا آپ کو کس نے حق دیا ہے؟ یہ پورے پاکستان کا دل ہے کراچی. آپ نے اگر کراچی کو بربادی آپ نے کی ہے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے وہاں پہ. یعنی آپ یہ سوچیں کہ 20% مینٹل ڈس آرڈر ہو رہا ہے, اور خدا نہ خواستہ اگر پیپلز پارٹی اگر واپس آ گئی, خدا نہ خواستہ, میں سمجھتا ہوں یہاں تو 100% مینٹل ڈس آرڈر ہو جائے گا. نہیں, لوگ تو انہیں اگر ووٹ دیتے ہیں وہ تو آئیں گے. اچھا آسمہ صاحبہ مجھے بتائیں, آپ یہ مانتی ہیں؟ دیکھیں ایک سیکنڈ میں ذرا لیٹ می کمپلیٹ یار. دوسری بات, کراچی میں جاپنیز کمپنیز ہیں, اور میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, انڈیا کے اندر 4000 جاپنیز ٹریڈنگ کمپنیز آپریٹ کر رہی ہیں, بنگلہ دیش میں 450 کر رہی ہیں, پاکستان میں تھی کوئی 125 تھی, اور آج خالی 25 رہ گئی ہیں. اور وہ 25 نے بھی تھریٹ کیا کہ وی وانٹ ٹو لیو بیکاز آف لا اینڈ آرڈر اینڈ انکنسسٹنسی آف پالیسیز. تو دیر از اے لاٹ آف پلیس فار امپروومنٹ. دوسرا, ہماری جو اکنامک ٹیم ہے دیٹ از ایبسولوٹلی ہوپلیس اینڈ یوز لیس. آئی مین یہ ہمارے حفیظ شیخ صاحب ہیں, یاسین انور صاحب ہیں, یہ ندیم الحق صاحب ہیں, ان کا یہاں پہ کوئی لنکس نہیں ہے پاکستان میں. لیٹ می ریپیٹ دس, کوئی لنک پاکستان میں نہیں ہے. ان کو آج آپ فارغ کریں گے, یہ پہلا جہاز پکڑ کے باہر چلے جائیں گے. وہی بات, سب گڈ اکنامک پالیسیز. جب امن و امان ہی نہیں ہوگا کراچی میں, انور بیگ صاحب, جب جان کا تحفظ نہیں ہوگا, مال کا تحفظ نہیں ہوگا, تو معاشی صورتحال تو بری ہوتی چلی جائے گی. لوگ کراچی چھوڑنے پر مجبور ہو رہے ہیں. ورلڈ بینک کہتا ہے کہ پاکستان 107ویں نمبر پر ہے. میں آسمہ صاحبہ کی طرف بھی جاؤں. آسمہ صاحبہ, آپ یہ مانتی ہیں کہ حکومت کی آئینی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کے جان و مال کا تحفظ کیا جائے, پھر آپ یہ بھی کہتی ہیں حالات یقیناً خراب ہیں, لیکن اس کا جواب یہ ہے کہ مفاہمتی پالیسی کو آگے بڑھایا جائے, مفاہمتی پالیسی آپ لے کر چلتے رہیں گے تو شاید آگے جا کے حالات بہتر ہونے لگ جائیں. ابھی تو ہو نہیں رہے, لیکن لوگوں کو اس سے فائدہ نہیں ہو رہا ہے اس مفاہمتی پالیسی. عوامی نیشنل پارٹی آپ ہی کی جماعت ہے, وہ سندھ سے علیحدہ ہوتی ہے, وہ کہتی ہے فوج کو بلائیں, یہاں فوجی آپریشن ہونا چاہیے, لوگوں سے اسلحہ لیا جائے, اور کہتے ہیں پہلے ہم سے لیں اگر ہمارے پاس ہے, اسلحے سے اس کو پاک کیا جائے. یعنی یہ آپ کے ساتھ جو اتحادی ہیں اگرچہ سندھ میں نہیں رہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں. دیکھیں, پہلے تو میں آپ کو ایک چیز یہاں پر کلیئر کروں کہ آپریشن جو ہوتی ہے وہ کسی مسئلے کا, کسی ایشو کا حل نہیں ہوتی ہے. آپریشنز پاکستان میں کافی ہو چکے ہیں, لیکن وہ ایک حل نہیں ہوتے. آپریشنز ہوتے ہیں جہاں پر شدید ضرورت ہو, لیکن جمہوری حکومت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ مل بیٹھ کر ٹیبل پہ ایک مسئلے کو حل کریں. کوئی سیاسی پارٹی اگر ملٹری آپریشنز کو ترجیح دیں گے تو وہ میرے خیال میں پاکستان میں اپنے ہی شہریوں کو مارنا جو ہے وہ اتنا ایک خوشائند بات نہیں ہے. جو لا انفورسنگ ایجنسیز کی جہاں پر بات آتی ہے تو یہاں پر میرے سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ چند سیاسی پارٹیاں تو لا انفورسنگ ایجنسیز جو پاکستان کی ہیں اور جو پاکستان کے لیے شہادت بھی دیتی ہیں اور قربانی بھی دیتی ہیں, انہی کو کرٹیسائز کرتے ہیں جب وہ ان کو سپورٹ نہیں کرتے. شاید ان کی یہی غلطی ہو. تو جس ملک کی لا انفورسنگ ایجنسیز, یہ پاکستان چند تھوڑے ہی ملکوں میں ہے جہاں ان کی لا انفورسنگ ایجنسیز آج کل ان کو کرٹیسائز کرنے کا ایک فیشن چل پڑا ہے. تو اگر آپ اپنی لا انفورسنگ ایجنسیز کے پر آپ کا اعتماد نہ ہو, آپ ان کو مسلسل کرٹیسائز کریں اس لیے کہ شاید وہ آپ کو بیک نہیں کرتے, شاید چند سیاسی پارٹیاں اپنے اقتدار میں آنے کے لیے وہ ان کے ساتھ لا انفورسنگ ایجنسیز کے ساتھ وہ بات نہیں بن پا رہی,
تو یہ ایک الگ ڈبیٹ ہے. لیکن اس ملک میں مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہم امن امان بھی چاہتے ہیں، پھر لا انفورسنگ ایجنسیز کے کردار کو بھی ختم کرنا چاہتے ہیں، اس کو کاٹنا چاہتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ وہ اوور انٹرفیئرنس کرنا چاہتی ہے، جبکہ ہمیں یہ حقیقت پتا ہے کہ پاکستان ایک حالات جنگ میں ہے، جبکہ ہمیں یہ حقیقت پتا ہے کہ ریجن میں کیا ہو رہا ہے، جبکہ ہمیں پتا ہے کہ بارڈر کے اس پار آئی ایس ایف اور نیٹو کی فورسز ہیں، جبکہ ہمیں پتا ہے کہ بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے. میرے پاس آخری چند سیکنڈ ہے، میں آخر میں یاسین آزاد صاحب کے پاس، میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں نا. یہ بہت زیادتی ہوگی کہ ہم ان ساری ایشوز کو اس طرح بھی صرف اپنے اقتدار میں آنے کے لیے ڈیبیٹ کریں اور اپنے لا انفورسنگ ایجنسیز جو پاکستان کی آج افواج مر رہی ہے، جو ہمارے پولیس مر رہے ہیں، جو ایف سی مر رہے ہیں، آپ اس کے بجائے آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ رشوت کھا رہے ہیں. تو یہ ایک زیادتی ہے. کس ملک میں اتنی قربانی دی جاتی ہے جو پاکستان کی لا انفورسنگ ایجنسیز امریکہ کی یاسین آزاد صاحب کے پاس مجھے جانا ہے پلیز. امریکہ کی آرمی فیل ہو چکی ہے. اچھا ٹھیک، لاسٹ فیو سیکنڈز. یاسین آزاد صاحب مجھے بتائیں کہ کہا جا رہا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے کہ رینجرز کو پولیس کے اختیارات دے دیے جائیں، کیا یہ حل ہے آپ کی نظر میں کہ اب ایسا کریں گے تو ہی حالات بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، اگر رینجرز کو یعنی کنٹرول کرنے کے لیے ٹائم دیا بھی جاتا ہے یا ان کو پاورز دی جاتی ہیں، یہ ایک مسئلے کا عارضی حل تو ہو سکتا ہے، مستقل حل نہیں ہو سکتا. ہمیں تو لا اینڈ آرڈر سچویشن کا مستقل حل ڈھونڈنا ہے. اور جہاں تک لا اینڈ آرڈر سچویشن کا تعلق ہے، میں تو کہتا ہوں چاروں صوبوں کے حالات بہت خراب ہے. کوئی ایک صوبہ ہی جو ہے نا اسی زد میں نہیں ہے. تو کے پی کے کا آپ دیکھ لیں تو وہاں کی صورتحال بالکل الگ ہے، وہاں کی صورتحال انتہائی تشویشناک ہے. بلوچستان کے متعلق ابھی آنریبل سپریم کورٹ نے ججمنٹ دیا، وہ آپ کے سامنے ہے. کراچی کے معاملے میں بھی آنریبل سپریم کورٹ پہلے ججمنٹ دے چکا ہے، آج پھر ایک دفعہ سپریم کورٹ یہاں آ کے بیٹھا ہوا ہے. جی، تو سپریم کورٹ جب پروسیڈنگ کرتے ہیں تو سپریم کورٹ ڈائریکشن جو دے گا ٹھیک ہے، اس میں بھی اس کو امپلیمنٹ ایگزیکٹو نے کرنا ہے، حکومت نہیں کرنا ہے، جو اس کی آئینی ذمہ داری ہے. بہت شکریہ یاسین آزاد صاحب، آسمہ عالمگیر صاحبہ اور سابق سینیٹر انور بیگ صاحب ہمارے ساتھ تھے. میں اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. کراچی کے حالات سب کے سامنے ہیں، لوگ بہت زیادہ مایوس ہوتے چلے جا رہے ہیں. ذمہ داری حکومت کی ہے، لیکن اگر یہ مفاہمتی پالیسی سے حالات بہتر نہیں ہو رہے تو یقیناً حکومت کو کچھ اور سوچنا ہوگا، کچھ اور کرنا ہوگا. اور اگر عدالتوں سے لوگ چھوٹ جاتے ہیں، مجرموں کو وہاں سے ضمانت پر رہائی ملتی ہے، تو سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ قانون بنانا بھی حکومت کی ذمہ داری ہے. یعنی ہر لحاظ سے حکومت کی ذمہ داری ہے. حکومت کو یقیناً لوگوں کے لیے کچھ کرنا ہوگا اگر سیاستدانوں اور جمہوریت پر لوگوں کا اعتماد بحال کرنا ہے تو. محمد اسامہ غازی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.